अऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमाम मालिक ने बयान किया, उनसे अबू बकर बिन अब्दुर्रहमान बिन हश्शाम बिन मुगीरा के ग़ुलाम समा ने, उन्होंने अबू बकर बिन अब्दुर्रहमान से सुना, उन्होंने बयान किया कि मेरे बाप अब्दुर्रहमान मुझे साथ लेकर हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की खिदमत में हाजिर हुए। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने कहा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह जुनबी होने की हालत में करते, इहतिलाम की वजह से नहीं बल्कि जमा की वजह से। फिर आप रोज़े से रहते, यानी गुस्ल फजर की नमाज से पहले सहरी का वक़्त निकल जाने के बाद करते। सही बुखारी हदीस नंबर 1931। इसके बाद हम उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की खिदमत में हाजिर हुए तो आपने भी इसी तरह हदीस बयान की। सही बुखारी हदीस नंबर 1932। इब्ने सिरीन ने बयान किया, कहा कि हज़रत अबू हुरैरा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत किया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब कोई भूल गया और कुछ खा पी लिया तो उसे चाहिए कि वो अपना रोज़ा पूरा करे, क्योंकि उसको अल्लाह ने खिलाया और पिलाया। सही बुखारी हदीस नंबर 1933। ज़ाहिरी ने बयान किया, उनसे अता बिन ज़ैद ने, उनसे हमरान ने, उन्होंने हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को वज़ू करते हुए देखा। आपने पहले अपने दोनों हाथों पर 3 मरतबा पानी डाला, फिर कुल्ली की और नाक साफ़ की, फिर 3 मरतबा चेहरा धोया, फिर दायां हाथ कोहनी तक धोया, फिर बायां हाथ कोहनी तक धोया, 3-3 मरतबा। इसके बाद अपने सर का मसा किया और 3 मरतबा दाहिना पाँव धोया, फिर 3 मरतबा बायां पाँव धोया। आखिर में कहा कि जिस तरह मैंने वज़ू किया है, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी इसी तरह वज़ू करते देखा है। फिर आपने फरमाया कि जिसने मेरी तरह वज़ू किया, फिर 2 रकत नमाज तहियतुल वज़ू इस तरह पढ़ी कि उसने दिल में किसी किस्म के ख़यालात और वसाविस गुज़रने नहीं दिए, तो उसके अगले तमाम गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे। सही बुखारी हदीस नंबर 1934। अब्दुल्ला बिन मुनीद ने बयान किया, कहा कि हमने यजीद बिन हारून से सुना, उनसे याह्या ने, जो सईद के साहबजादे हैं, कहा उन्हें अब्दुर्रहमान बिन कासिम ने खबर दी, उन्हें मोहम्मद बिन जाफ़र बिन ज़ुबैर बिन अवाम बिन खौलद ने और उन्हें अबाद बिन अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने खबर दी कि उन्होंने हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से सुना, आपने कहा कि एक शख्स रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज़ की कि मैं दोज़ख में जल चुका। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ्त फरमाया कि क्या बात हुई। उसने कहा कि रमज़ान में मैंने रोज़े की हालत में अपनी बीवी से हम बिस्तरी कर ली। थोड़ी देर में आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में खजूर का एक थैला जिसका नाम अरक था पेश किया गया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दोज़ख में जलने वाला शख्स कहाँ है। उसने कहा कि हाजिर हूँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ले, तू इसे खैरात कर दे। सही बुखारी हदीस नंबर 1935। हमीद बिन अब्दुर्रहमान ने खबर दी और उनसे अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने बयान किया कि हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में थे कि एक शख्स ने हाजिर होकर कहा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं तो तबाह हो गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ्त फरमाया, क्या बात हुई। उसने कहा कि मैंने रोज़े की हालत में अपनी बीवी से जमा कर लिया। इस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ्त फरमाया, क्या तुम्हारे पास कोई गुलाम है जिसे तुम आज़ाद कर सको। उसने कहा, नहीं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ्त फरमाया, क्या पे दर पे 2 महीने के रोज़े रख सकते हो।
اس نے عرض کی کہ نہیں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا، کیا تم 60 مسکینوں کو کھانا کھلانے کی طاقت ہے؟ اس نے اس کا جواب بھی انکار میں دیا۔ راوی نے بیان کیا کہ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھوڑی دیر کے لیے ٹھہر گئے۔ ہم بھی اپنی اسی حالت میں بیٹھے ہوئے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں ایک بڑا تھیلا عرق نامی پیش کیا گیا جس میں کھجوریں تھیں۔ عرق تھیلے کو کہتے ہیں جس سے کھجور کی چھال سے بناتے ہیں۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دریافت فرمایا کہ سائل کہاں ہے؟ اس نے کہا کہ میں حاضر ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اسے لے لو اور صدقہ کر دو۔ اس شخص نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا میں اپنے سے زیادہ محتاج پر صدقہ کر دوں؟ بخدا ان دونوں پتھریلے میدانوں کے درمیان کوئی بھی گھرانہ میرے گھر سے زیادہ محتاج نہیں ہے۔ اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس طرح ہنس پڑے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آگے کے دانت دیکھے جا سکے۔ پھر آپ نے ارشاد فرمایا کہ اچھا جا، اپنے گھر والوں ہی کو کھلا دے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 1936۔ جریر نے بیان کیا، ان سے منصور نے، ان سے زہری نے، ان سے حمید بن عبد الرحمن نے اور ان سے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ ایک شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کی کہ یہ بد نصیب رمضان میں اپنی بیوی سے جمع کر بیٹھا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دریافت فرمایا کہ تمہارے پاس اتنی طاقت نہیں ہے کہ ایک غلام آزاد کر سکو؟ اس نے کہا کہ نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر دریافت فرمایا، کیا تم پے در پہ 2 مہینے کے روزے رکھ سکتے ہو؟ اس نے کہا کہ نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر دریافت فرمایا، کیا تمہارے اندر اتنی طاقت ہے کہ 60 مسکینوں کو کھانا کھلا سکو؟ اب بھی اس کا جواب نفی میں تھا۔ راوی نے بیان کیا، پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں ایک تھیلا لایا گیا جس میں کھجوریں تھیں۔ عرق زنبیل کو کہتے ہیں۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اسے لے جا اور اپنی طرف سے محتاجوں کو کھلا دے۔ اس شخص نے کہا، میں اپنے سے بھی زیادہ محتاج کو، حالانکہ 2 میدانوں کے درمیان کوئی گھرانہ ہم سے زیادہ محتاج نہیں۔ آپ نے فرمایا کہ پھر جا، اپنے گھر والوں ہی کو کھلا دے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 1937۔ معلی بن اسد نے بیان کیا، ان سے وقیب نے، وہ ایوب سے، وہ اکرمہ سے، وہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے احرام میں اور روزے کی حالت میں پچنا لگوایا۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 1938۔ ایوب سختیانی نے بیان کیا، ان سے اکرمہ نے اور ان سے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے روزے کی حالت میں پچنا لگوایا۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 1939۔ شعبہ نے بیان کیا، کہا کہ میں نے ثابت بنانی سے سنا اور انہوں نے انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا تھا، کیا آپ لوگ روزے کی حالت میں پچنا لگوانے کو مکروہ سمجھا کرتے تھے؟ آپ نے جواب دیا کہ نہیں، البتہ کمزوری کے خیال سے روزے میں نہیں لگواتے تھے۔ شبابہ نے یہ زیادتی کی ہے کہ ہم سے شعبہ نے بیان کیا کہ ایسا ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عہد میں کرتے تھے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 1940۔